बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कल मैं वीडियो बना रहा था जिसमें मैं आपको लोगों को बता रहा था कि रिपोर्ट के ऊपर इंटरव्यू किस तरह होता है और इमिग्रेशन वाले आपसे क्या क्या क्वेश्चन कर सकते हैं। तो उस वक्त मेरे जहन में आया कि जो कुछ मेरे साथ बीती हुई है रिपोर्ट में, क्यों ना मैं वो आपको वाक़या सुनाऊँ। और उस वाक़े ने मुझे काफ़ी ज़्यादा लेसन्स दिए हैं और मैं चाहता हूँ कि मेरे एक्सपीरियंस से वो लोग भी फ़ायदा उठाएँ जो फ़र्स्ट टाइम किसी दूसरे मुल्क में जा रहे हैं और जो नेक्स्ट एयरपोर्ट पे जाके जो इंटरव्यू देते हैं और जो को वो एक्सपेक्ट कर सकते हैं, वो उनको थोड़ा सा इंफॉर्मेशन उनको मिल जाए कि क्या क्या उनके साथ हो सकता है। मेरी उम्र तकरीबन 27 साल थी और मैं दुबई में काम करता था और दुबई की बड़ी अच्छी फर्म थी उस वक़्त। दुबाल उसको कहते थे, कंपनी का नाम दुबई एल्यूमिनियम कंपनी। अब उसका नाम ई माल है और मेरे काफ़ी दोस्त अभी भी वहाँ पे काम कर रहे हैं। मैंने 99 में उस कंपनी को छोड़ दिया था, लेकिन मैं उस वक्त की बात कर रहा हूँ जब ये 97 था, मेरा दूसरा साल था, मैं दुबाल में काम कर रहा था। तो मैं पाकिस्तान छुट्टी पे गया तो मुझे वहाँ पे किसी ने, एक दोस्त था वो मिला, उसने कहा जी कि आप क्यों नहीं ट्राई करते कि आप कोरिया जाएं, कोरिया में बड़ा स्कोप है। मैंने कहा यार मेरे पास तो अच्छी जॉब यहाँ पे है, मुझे कोरिया क्या करना है। उसने कहा एक दफ़ा जाकर आप एंट्री लगवा लें। ये जो पाकिस्तानियों को शौक़ होता है कि एक दफ़ा हम अपनी एंट्रियाँ लगवाना शुरू कर दें ताकि हम किसी यूरोपियन या कनाडा या अमेरिका या वहाँ पे या यूके में हम पहुँच सकें, तो अपने पासपोर्ट को स्टैंपों से भरने के लिए। तो उसकी बातें सुन के मुझे भी शौक़ हुआ कि क्यों ना मैं भी अपने पासपोर्ट को वैल्यूएबल पासपोर्ट बनाऊँ और कुछ स्टैंपें लगवाऊँ। मैंने घर में आके वाले साहब से बात की, मैंने कहा जी मैंने इस तरह कोरिया जाना है। तो वालिद साहब ने कहा जी कैसे आइडिया है। मैंने कहा मैंने इस तरह सोचा है। तो एक चीज़ मैं वालिद साहब की बड़ी अप्रिशिएट करता हूँ, वो ज़िंदा है, अल्लाह ताला उनको लंबी ज़िंदगी दे और खुश रखे। उन्होंने कहा बेटा आपकी ज़िंदगी आपने अपने मकाम खुद बनाना है, आप बेशक जाओ। उन्होंने दूसरी बात नहीं की, मुझे उन्होंने सपोर्ट किया कि जाओ। आप यकीन जाना है मैं उसी वक्त गया, जाके मैंने टिकट बुक करवाए। टिकट मेरे थे तकरीबन कराची से बैंकॉक, बैंकॉक से हांगकांग, हांगकांग में 3 दिन का स्टे था। उसके बाद कोरिया के अंदर 3 दिन का स्टे था, वहाँ से बैंकॉक और बैंकॉक से कराची, कराची से फिर मैंने दुबई अपने काम पे वापस जाना था। जब टिकट मैंने ले लिए, मैं जहाज़ पे जाके बैठ गया, फ़्लाइट ली पे बैठ गया। अब जब जहाज़ बैंकॉक पहुंचा, वहाँ से फ़्लाइट चेंज की, तो वहाँ से जो फ़्लाइट चली हांगकांग जाने के लिए, हांगकांग मेरा 3 दिन का स्टे था। तो उतरने से तकरीबन 1 घंटे पहले जहाज़ के अंदर ही एक पाकिस्तानी मेरे पास आया। उसने कहा जी कि आप किधर जा रहे हैं। मैंने कहा हांगकांग। उसने कहा ये आपका फ़र्स्ट टाइम है या पहले भी आप हांगकांग में रहते हैं। मैंने कहा जी फ़र्स्ट टाइम है। उसने कहा जी आपने होटल की बुकिंग कराई है। मैंने कहा नहीं। उसने कहा जी फिर आप इमिग्रेशन वालों को क्या बोलेंगे कि आप किधर जा कर रहेंगे। मैंने कहा ये तो मैंने सोचा नहीं, मैं तो नीचे जाऊंगा तो बाहर टैक्सी पकड़ूंगा, सेंटर में जाऊंगा, कोई होटल को ले लूँगा। उसने कहा जी आप ऐसे करें कि अगर इमिग्रेशन वाले आपसे पूछे कि आपने किधर जाकर रहना है तो आप उनको कह दें चौकिंग मेंशन। मुझे अभी तक ये नाम याद है, 25 साल इस वाक़या को हो गए हैं। खैर मैं वहाँ पे जाके हांगकांग में उतरा, लाइन में लगा। मेरे पास जो लगेज था, एक हैंड बैग उठाया हुआ था और एक मैंने सामान बुक किया हुआ था, एक बड़ा बैग। सामान इसलिए बुक किया हुआ था कि मैंने कराची से वापस सीधा दुबई चला जाना था, तो मैंने सारा सामान दुबई का भी अपने साथ रखा हुआ था। इमिग्रेशन काउंटर पे पहुँचे, उन्होंने कहा देखा कि पाकिस्तानी आ गया आदमी। हांगकांग में एंट्री होती थी उस वक्त, कोरिया में भी एंट्री थी, वीज़े की ज़रूरत नहीं थी। तो उसने कहा जी आप क्या करने यहाँ पे हैं। मैंने कहा जी घूमने आया हूँ। उसने पहला सवाल उसके बाद किया आप किधर जा कर आएंगे। मैंने कहा जी चौकिंग मेंशन। उसने उसके बाद मुझसे होटल का नाम नहीं पूछा, लेकिन उसको अंदाज़ा हो गया कि बंदा मेंटली तौर पे तैयार हो गया कि चौंक एक मेंशन में जाकर रहेगा, इसका मतलब है इसने होटल बुक किया हुआ होगा। उसने कहा जी आपके पास पैसे कितने हैं। मैंने जेब में हाथ डाला, मेरे पास $2000 थे। मैंने कहा जी ये मेरे पास पैसे हैं। उसे डॉलर देखे, उसने कहा भाई इतने ज़्यादा पैसों को आप क्या करोगे। मैंने कहा मैं घूमने के लिए आया हूँ, इसके बाद मैंने कोरिया जाना है, मैंने वहाँ पर घूमना है, तो मेरे पास पैसों की कमी नहीं होनी चाहिए, मैं सेटिस्फाई होकर घूमना चाहता हूँ। उसने कहा कितने दिन आप अंदर जाएंगे। मैंने कहा जी 3 दिन। तो उसने मुझे 3 महीने की स्टैम्प लगा कर दे दी कि ठीक है आप जाएं। खैर वहाँ पे गया, मैंने चौकिंग मेंशन में जाकर होटल बुक किया। वहाँ पे आखिरी दिन जब मैंने सोचा कि मैंने कोरिया जाना है, तो जाने से पहले मुझे ख्याल आया कि पहले यहाँ पे उन्होंने होटल का पूछा था, मुझे पाकिस्तानी ने बोल दिया था
تو میں کیوں نہ کوریا کے لیے ہوٹل بک کروا لوں. تو میں ایک ایجنسی ڈھونڈنا شروع ہوا تو بیڈ لک کے اس وقت دن سنڈے تھا اور ایجنسی کوئی کھلی ہوئی نہیں تھی. انٹرنیٹ کا زمانہ نہیں تھا کہ میں انٹرنیٹ سے کروا سکتا، یا مجھے نہیں پتا تھا انٹرنیٹ کوئی ایگزسٹ کرتا ہے. تو میں نے اللہ کا نام لے کے کوریا کی فلائٹ پکڑی اور بوسان انٹرنیشنل ایئرپورٹ پہ پہنچ گیا. انڈسٹریل سٹی ہے، اور مجھے بوسان کے نام کے علاوہ مجھے بوسان کا کچھ معلوم نہیں تھا کہ بوسان بھی کوئی جگہ ہے. مجھے یہ صرف پتا تھا کہ بڑا شہر ہے، اس کے اندر کیا دیکھنا جا کے یہ مجھے نہیں پتا تھا. جب میں وہاں پہ اترا تو اس وقت رات کے تقریباً 11 بج رہے تھے. کاؤنٹر پہ پہنچے امیگریشن کے، تو امیگریشن والے نے میرا پاسپورٹ میں نے سامنے رکھا، اس نے پاسپورٹ میرا دیکھا پاکستان. اس نے سمپلی ہاتھ اس طرح بلند کیا، پیچھے ایک شخص آیا، اس نے میرا پاسپورٹ اس سے لیا، مجھے کہتا جی آپ میرے ساتھ چلیں. میں اس کے ساتھ چلا، وہ مجھے لے کے ایک سیپریٹ روم میں چلا گیا. اس سیپریٹ روم میں ٹیبل چیئر لگی ہوئی تھی اور سامنے صوفے لگے ہوئے تھے کافی زیادہ. آپ سمجھ لیجیے اس طرح شادی کا ایک بڑا ہال ہوتا ہے اس طرح، اور وہ ہال کھچا کھچ بھرا ہوا تھا، اور اس ہال کے اندر سارے انڈین، پاکستانی، نیپالی، بنگلہ دیشی، فلپینی، برمی، یہ سارے لوگ وہاں پہ، آپ سمجھ لیں ایک ڈھیر لگا ہوا تھا وہاں پہ لوگوں کا. انہوں نے جا کے بٹھایا، پاسپورٹ انہوں نے اپنے پاس رکھا. پھر اس نے میرے پاس آیا، کہتا جی آپ کا اور سامان ہے؟ میں نے کہا جی ایک بیگ اور ہے. کہتے ہیں میرے ساتھ چلو. اس کے ساتھ گئے، وہ بیگ بھی ہم نے جا کے پک کیا، واپس وہیں پہ آ کے بیٹھ کے. اب میرے پاس ہینڈ بیگ بھی ہے، بڑا بیگ بھی ہے، اور میں وہاں بیٹھا ہوں. انہوں نے مجھے بلایا انٹرویو کے لیے ٹیبل پہ، آپ آگے ٹیبل پہ انٹرویو دو. میں بیٹھا ہوں، امیگریشن والے نے مجھے کہا جی آپ کیوں آئے ہیں؟ میں نے کہا جی گھومنے. کہتا کیا دیکھو گے بوسان میں آ کے؟ تو میں نے کہا شہر کو دیکھوں گا. اس نے کہا کوئی پارٹیکولر جگہ مجھے معلوم نہیں ہے. اس نے کہا جی کس ہوٹل میں ٹھہرو گے؟ میں نے کہا میں باہر جاؤں گا تو ہوٹل بک کراؤں گا. اس نے کہا رات کے 11 بج رہے ہیں، جب تم یہاں سے باہر جاؤ گے تو تم کہاں پہ ڈھونڈو گے ہوٹل اس وقت؟ تو میں نے کہا میں کسی ٹیکسی والوں کو کہہ سکتا ہوں کہ مجھے ہوٹل کی بکنگ. اس نے کہا تمہارے پاس پیسے کتنے ہیں؟ میں نے جیب میں جو باقی ڈالرز بچے ہوئے تھے اس کے نکال کے سامنے رکھے اس کے. اس نے کہا تمہارے پاس اتنے زیادہ ڈالر، تم کیا کرو گے 3 دن یہاں پہ؟ اس کا مطلب ہے تم یہاں پہ رہنے کے لیے آئے ہو. پھر اس نے کہا سامان، اس نے کہا 2 بیگ، اس کا مطلب تم واقعی رہنے کے لیے آؤ، تمہارے پاس سامان بھی اتنا زیادہ ہے. تو میں نے کہا یار دیکھو میں دبئی میں کام کر رہا ہوں، یہ میرا دبئی کا کارڈ ہے، اور میں نے دبئی میں جاب واپس جانا. میں 3 چھٹیاں تھیں، میں چھٹیاں ویل کر رہا ہوں. 3 دن میں ہانگ کانگ میں رہا ہوں، 3 دن یہاں پہ رہوں گا، میں واپس چلا جاؤں گا. اس سے کہا نہیں، جو آپ کے پاس لگیج ہے اور جو آپ کے پاس پیسے ہیں یہ بتا رہے ہیں، اور آپ کے پاس ہوٹل کی بکنگ نہیں ہے، اس کا مطلب ہے باہر کو پاکستانی آپ کا ویٹ کر رہا ہوگا. کہتے ہیں آپ لوگ آتے اس لیے یہاں پہ کہ آپ لوگ یہاں سے سلپ ہو جائیں اور یہاں پہ اللیگل کام کریں. اس وقت لوگوں کو کوریا جانے کا بہت شوق تھا. میں نے کہا جی سیدھا میں نے کہا جی آپ مسٹیک کر رہے ہیں، میں صرف ٹورسٹ ہوں اور میں صرف ٹورزم کے لیے آیا ہوں، میں اس کے علاوہ نہیں، کچھ بھی نہیں. اس نے کہا ٹھیک ہے، میں آپ جا کے واپس بیٹھ جائیں. میں جا کے واپس بیٹھ گیا تو وہاں پہ میرے ایک پاکستانی سے ملاقات ہوئی، تو 3 پیس سوٹ اس نے پہنا ہوا تھا. تو میں نے کہا جی آپ کیا ہیں؟ کہتا جی میں ڈاکٹر ہوں. تو میں اس کا چہرہ دیکھنا شروع ہو گیا، مجھے شک پڑا کہ ڈاکٹر والا چہرہ تو نہیں ہے. تو میں نے کہا آپ ڈاکٹر ہیں؟ فیملی اس کے ساتھ تھی. اس کا جی میں ڈاکٹر ہوں. تو میں نے کہا آپ سے انٹرویو انہوں نے کیا پوچھا ہے؟ اس نے کہا جی انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ اسٹیٹوسکوپ آپ کے پاس ہے. میں نے کہا اسٹیٹوسکوپ کس کو بولتے ہیں؟ کہتا وہ ٹوٹیاں جی. تو مجھے سمجھ آ گئی. میں نے کہا آپ MBBS ڈاکٹر ہیں؟ کہتا نہیں میں ہومیوپیتھک ڈاکٹر ہوں. تو اس کو انہوں نے وہاں پہ ریفیوز کر دیا تھا، وہ بھی وہاں پہ بیٹھا ہوا تھا. انہوں نے ہمیں ایک رات کے لیے ایک سیل کے اندر رکھا. اس سیل کے اندر ہمارے ساتھ ایک اور پاکستانی لڑکا تھا، اور اس پاکستانی لڑکے کو رات کو غصہ آیا تو اس نے اپنا کوٹ اتار کے زمین پہ زور سے مارا. تو امیگریشن والے اندر آ گئے. انہوں نے کہا جی آپ کو کیا پرابلم ہے؟ اس نے کہا جی مجھے پرابلم ہے، آپ نے مجھے یہاں پہ کیوں رکھا ہوا ہے؟ میں ریسپیکٹڈ آدمی ہوں، مجھے آپ باہر رکھیں. تو انہوں نے امیگریشن والوں نے اس کو 2-3 لگائیں. 2-3 لگانے کے بعد وہ پاکستانی تھا وہ چپ ہو کے بیٹھ گیا. اس کے بعد انہوں نے ہمیں اگلے دن صبح کی فلائٹ سے ڈیپورٹ کر دیا. وہ واقعہ آج سے جو 25 سال پہلے ہوا اس نے مجھے کچھ سبق سکھائے کہ جب بھی آپ کسی بھی ملک میں جائیں تو باقاعدہ پلاننگ کر کے جائیں. جس شہر میں جا رہے ہیں اس کی انفارمیشن لے کے جائیں. اتنی چیزیں اپنے پاس رکھیں جو نیسیسٹی میں ہو، فالتو چیزیں لے کے مت جائیں. اور آپ کے پاس کریڈٹ کارڈ ہونا چاہیے، یہ کرنسی آپ کے پاس نارمل ہونی چاہیے. میرے لیے دعا کیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. شکریہ.